नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सूरतुल बक़रा की आयत नंबर 55 और 56 की तफ़सीर इंशाअल्लाह हम देखेंगे, और इसमें हम देखेंगे कि अल्लाह रब्बुल आलमीन इन वाक़यात के ज़रिए हमें क्या सिखाना चाहते हैं। सबसे पहले इसकी तिलावत हम देखते हैं आयत नंबर 55 की। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व इज़ क़ुल्तुम या मूसा लन नुअमिन लका हत्ता नरल्लाह जहरतन फ़अख़ज़तकुमुस्साइक़तु व अंतुम तंज़ुरून। अल्लाह ताला फरमाते हैं, और याद करो जब तुमने मूसा अलैहिस्सलाम से कहा था कि हम तो जब तक अल्लाह को एलानिया देख ना लें तो तुझ पर ईमान ना लाएंगे। फिर तुम्हारे देखते ही देखते तुम्हें साइक़ा यानी एक गिरने वाली कड़कदार और गिरने वाली बिजली ने आ लिया और तुम उसको देख ही रहे थे। तो इसमें देखें कि चूँकि ये वाक़या मुकम्मल आयत नंबर 56 में जाके होता है, इसलिए हम 56 की भी साथ ही तिलावत करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सुम्मा फिर बअसनाकुम मिन बादि मौतिकुम, फिर उठाया हमने तुमको तुम्हारी मौत के बाद, लअल्लकुम तशकुरून, ताकि तुम शुक्रगुज़ार बन जाओ। अब इन दोनों आयात में जो वाक़या है उसको हम देखते हैं, और इसमें अल्लाह ताला के एहसानात का ज़िक्र भी है और इनके जुर्म का ज़िक्र भी है। ये वाक़या जब पहले बनी इसराइल ने जो बछड़े की पूजा की और फिर उन्हें सज़ा दी गई, अब फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कौम को तौरात के अहकाम जो हैं, क्योंकि तौरात पूरी की पूरी लिखी हुई हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को जो है अता की गई थी, और उसमें वो तख्तियों की शक्ल में भी थी और अहकामात सारे लिखे हुए थे। तो जब ये अहकामात बताए और फिर वही कौम की नाशुक्री, और उसमें से उन लोगों ने कहा कि ए मूसा, यानी यहाँ देखें ना कि स्कूल तुम जब कहा तुमने ए मूसा लन नुअमिन लका, ये लन जो है नेवर के लिए यानी हरगिज़ नहीं। यानी आप देखें कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने किस कदर उनके ऊपर एहसानात किए, और फिर भी देखें कि अल्लाह के भेजे हुए उस नुमाइंदे के ऊपर वो ईमान लाने के लिए तैयार नहीं थे। उन्हें कहा कि हम कभी भी नुअमिन लका, हम नहीं ईमान लाएंगे तेरे पर, हत्ता नरल्लाह जहरतन, यानी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा ना कि मुझे अल्लाह ने नबी बनाया, ये किताब अल्लाह ने भेजी है, अल्लाह ने मुझसे कलाम किया, अब कलीमुल्लाह थे। तो उन्होंने कहा कि नहीं हम तो नहीं तेरे पे ईमान लाते। हत्ता नरल्लाह जहरतन, हत्ता यहाँ तक कि नरा जो है अरा यरा देखने के लिए इस्तेमाल होता है, और नून हम के लिए कि हम देख लें अल्लाह को जहरतन यानी अललान। ये जो वाक़या था इसमें जो बात है वो ये थी कि सूरह आराफ में चूँकि ये एक मुकम्मल इसकी जो है वो सूरत नज़र आती है आयत नंबर 155 में, कि जब अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जब इन्होंने कहा कि पहले तो उन्होंने ये बात की कि हम ख़ुद सुनना चाहते हैं, तुम कहते हो कि अल्लाह ने तुमसे बात की है तो हम भी वो कलाम सुनना चाहते हैं, अल्लाह हमसे भी बात करे फिर हम तुम पे ईमान लाएंगे। तो उस वक्त फिर ये सूरह आराफ में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मूसा ने अपनी कौम से 70 आदमी चुन लिए, वख्तार मूसा कौमहु 70 रजुलन लिमीक़ातिना, और फिर इन सब को कहा, इन सब को लेकर कोहे तूर पर गए, और वहाँ जब अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ बात हुई तो एक बादल सा आता था, और उसमें फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जैसे उसके नीचे चले जाते थे, फिर अल्लाह की आवाज़ आती थी और बाकायदा बात होती थी। तो ये सारे बाहर सुन रहे थे, वो आवाज़ उन्हें आ रही थी, और जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने आकर बताया कि अल्लाह ताला ये कह रहा है और तुमने सुन लिया है, तो उस वक्त फिर उन्होंने कहा कि नहीं हम तो नहीं मानते, हम जब तक अब अल्लाह को देख ना लें। और ये एक बहुत बड़ी जो है वो जुर्रत थी और बहुत बड़ी बात थी जो उन्होंने इस वक्त की थी। तो इस वजह से क्या हुआ, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि फ़अख़ज़तकुमुस्साइक़तु, तो फिर पकड़ लिया तुमको। अख़ज़ यअख़ुज़ु पकड़ने के मानों में भी आता है तुमको। अस्साइक़ा, साइक़ा देखें साइक़ा से है स्वाद आइन और क़ाफ़, बेहोशी के लिए लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, और साइक़ा ऐसी बिजली को कहते हैं जो गिर कर जला कर भस्म कर दे। तो वो साइक़ा यानी अल्लाह ने फिर एक बिजली गिराई जिसकी वजह से ये सारे के सारे जो हैं उस वक्त मर गए। और वह तुम तंजुरून यानी तुम देख रहे थे, यानी उनके देखते ही देखते अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस पूरी की पूरी कौम को जो है उसको हलाक कर दिया। तो ये सारी चीज़ें जो हैं
یہ سب کچھ ہوا۔ اور پھر یہ بھی آپ دیکھیں نا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام تو اس تجلی جو ذرا سی تجلی ہوئی تھی تو اس کو نہیں وہ تاب لا سکے تھے اور بے ہوش ہو کر گر گئے تھے، تو ان کے اوپر تو پوری ایک بجلی کڑاکے کی گری اور اللہ رب العالمین کو سخت ناپسند بات آئی۔ یہاں سے اصل میں اصول جو نکلتا ہے وہ یہ ہے کہ ہر درم جو قوم ہوتی ہے، یعنی ایمان و اخلاق کے تقاضوں کو جب کوئی قوم جو ہے فراموش کر لیتی ہے تو اس کا انجام بھی پھر اس سے قوم موسیٰ کے ساتھ ہی ہوتا ہے کہ ایک حق کو واضح دیکھ کر ہر چیز کو سننے کے باوجود اس قدر ضدی اور ہر درم قوم تھی کہ پھر بھی وہ ایمان نہیں لائی۔ تو اس ضد کو ہم نے اپنے اندر سے نکالنا ہے۔ آپ دیکھیں کہ ہمارے پاس بھی حق موجود ہے، یہ قرآن کی شکل میں، حدیث کی شکل میں پورا کا پورا ذخیرہ اسلام ہمارے پاس موجود ہے۔ اگر ہم پھر بھی ایمان نہ لائیں گے تو دیکھیں کہ یہی انجام ہمارا بھی ہو سکتا ہے۔ اللہ رب العالمین ہمیں اس طرح کے انجام سے جو ہے بچائے۔ اور پھر دیکھیں کہ جب وہ سارے کے سارے مر گئے اور چونکہ یہ قوم کے بڑے منتخب سردار قسم کے لوگ تھے، اب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اللہ اگر یہ یہاں مر گئے تو ساری قوم تو مجھے چھوڑے گی نہیں، تو اے اللہ تو انہیں زندہ کر دے۔ تو پھر اللہ نے احسان کیا، آیت نمبر 56 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ثم بعثناکم من بعد موتکم، کہ پھر ہم نے تمہیں اٹھایا تمہاری موت کے بعد۔ اور یہاں اللہ نے اپنی قدرت کاملہ کا بھی اللہ اظہار ہوتا ہے، اور پوری طرح سے یعنی اس قوم کو ہر طرح سے جو ہے یہ چیزیں دکھائی گئیں تاکہ وہ شکر گزاری کرے۔ اصل شکر گزاری یہی تھی کہ وہ شرک سے باز آ جاتی اور اللہ کی فرما بردار قوم جو ہے بن جاتی۔ تو اللہ نے ان 70 افراد کو زندہ کیا، اور کس لیے کیا کہ لعلکم تشکرون، تاکہ تم شکر گزار جو ہے وہ ہو جاؤ۔ تو اس وجہ سے یہ دیکھیں کہ گناہ گار جو بندے ہوتے ہیں اس کو رحمت الہی بار بار اپنی جانب جو ہے متوجہ کرتی ہے، اور جہاں سے مایوسی اور نامرادی کا سامنا جو ہے وہ کرنا نہیں پڑتا۔ تو اسی طرح سے بنی اسرائیل پہ اللہ نے بار بار رحمت کی، بار بار جو ہے ان کو اپنی طرف لانے کے لیے جو ہے یہ سارے کام جو ہے کیے ہیں، اور کس لیے کہ وہ شکر گزار بن جائے۔ اصل شکر گزاری اللہ کی بندگی کرنا ہے۔ آپ دیکھیں کہ کتاب کے آنے کے بعد، نبی کے آنے کے بعد بندے کا کوئی راستہ جو ہے باقی نہیں رہ جاتا، حجت پوری ہو جاتی ہے، اور اس کے بعد اگر کوئی ایمان نہیں لاتا تو اس کا حال بھی پھر وہ بنی اسرائیل کی قوم کی طرح ہی ہوگا۔ آپ دیکھیں کہ بنی اسرائیل کی طرح ہی شاید ہم نے بھی ابھی تک وہ غلامانہ ذہنیت کا پھندا اپنے گلے سے نہیں اتارا، اور ہمارا بھی یہی حال ہے کہ ہم بجائے اس کے کہ ہم ایک شکر گزار قوم بنے، ایک شکر گزار بندے اللہ کے بنے، ہم نے بھی اس کتاب کو فراموش کرنے کی پوری جو ہے وہ کوشش جو ہے وہ کی ہے۔ تو اس وجہ سے آپ دیکھیں کہ جو قوم یا افراد متواتر اور لگاتار نافرمانیوں کا شکار رہیں، بالآخر تباہی اور بربادی ہی ان کا مقدر بنتی ہے، اور ان کی زندگی کا سکون جو ہے رخصت ہو جاتا ہے۔ تو اگر ہم غور و فکر کریں تو دیکھیں کہ کیا ہماری بھی کیفیت کچھ ایسی ہی نہیں ہے کہ ہم نے بھی چونکہ اپنی کتاب کو چھوڑ دیا ہے اور اپنے من مانے دین اور اپنی خواہشات نفس کے پیچھے لگے ہوئے ہیں، تو آج جو معاشرے میں فرسٹریشن، آج جو معاشرے میں ذہنی تناؤ اور یہ سارے جو حالات پیدا ہوئے ہیں اس کی وجہ ہی یہی ہے کہ زندگی کا سکون جو رخصت ہوا ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم قرآن و سنت کے دائرے سے جو ہے وہ نکل گئے ہیں۔ تو اس لیے ان سارے قصوں سے عبرت کا یہی مقام ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں اس کتاب کی طرف رجوع کرنے، اس کے احکامات کو سیکھنے اور سمجھنے، اور یہ اپیل ہے، درد مندانہ اپیل ہے کہ اللہ کے لیے اس کتاب کی طرف آ جائیں اور اس کو مضبوطی سے تھام لیں، اللہ کے احکامات کی طرف آئیں، اپنے عقیدے کو درست کریں، اللہ کے شکر گزار بندے بن جائیں۔ اللہ ہمیں اپنا شکر گزار بندہ بنائے اور اپنی رحمتوں سے ہمیں نوازے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔